साबिक वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही की जेल में तबीयत नासाज। चौधरी परवेज इलाही को दिल में तकलीफ के बायस PIC ले जाया गया। चौधरी परवेज इलाही को टेस्ट करवाने के बाद दोबारा जेल मुंतकिल कर दिया गया। साबिक वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही की जेल में तबीयत नासाज थी। चौधरी परवेज इलाही को दिल में तकलीफ के बायस PIC ले जाया गया। चौधरी परवेज इलाही को टेस्ट करवाने के बाद जेल में दोबारा मुंतकिल कर दिया गया। साबिक वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही की जेल में तबीयत नासाज थी। और आपको बताएं, चौधरी परवेज इलाही को दिल में तकलीफ के बायस PIC ले जाया गया। चौधरी परवेज इलाही को टेस्ट करवाने के बाद जेल में दोबारा मुंतकिल कर दिया गया। चौधरी परवेज इलाही को दिल में तकलीफ के बायस अस्पताल लाया गया। चौधरी परवेज इलाही को टेस्टों के बाद दोबारा जेल मुंतकिल कर दिया गया। साबिक वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही की जेल में तबीयत नासाज थी। बहीरा अरब में बनने वाले तूफान हाइबर जोए का रुख अब भी पाकिस्तानी साहिली मकामात की जानिब है। कराची से तूफान का फासला 850 किलोमीटर रह गया। अगले 48 घंटे इंतहाई अहम है। तफसीलात बता रहे हैं आफ्ताब खान। बहीरा अरब में बनने वाले ऊंचे दर्जे के तूफान बिपार जोए का रुख अब भी पाकिस्तानी साहिल की जानिब। कराची से तूफान का फासला 850 किलोमीटर रह गया। समुद्री तूफान 150 किलोमीटर की रफ्तार से चलने वाली हवाओं के साथ बतदरीज बढ़ रहा है। तूफान के बराह रास्त पाकिस्तानी साहिली मकामात से टकराव के खदशात नहीं, लेकिन तूफान के असरात बारिशों, आंधी और समंदर में तुग़यानी के सबब बन सकते हैं। समुद्री तूफान बिपार जोए का फासला ठट्टा से 980 जबकि उर्माड़ा से 990 किलोमीटर है। तूफान 18 से 24 घंटों के दौरान शुमाल और शुमाल मशरिकी जानिब रवा दवा रहेगा। 13 जून की शाम से सिंध के साहिली इलाकों में तेज हवाओं और गरज चमक के साथ मूसलाधार बारिशें मुतवक्के हैं। महकमा मौसमियात ने माहीगीरों को 11 जून से तूफानी सिस्टम खत्म होने तक समंदर में जाने से गुरेज की हिदायत की है। इस दौरान लहरें 25 से 28 फीट तक बुलंद हो सकती है। KPT ने हर किस्म की शिपिंग सरगर्मियां मुअत्तल कर दी है और हंगामी हिदायत जारी करते हुए जहाजों से राब्ते के लिए 2 हंगामी फ्रिक्वेंसीज भी जारी की है। आफ्ताब खान, एक्सप्रेस न्यूज, कराची। वज़ीर आला सिंध ने माली साल 2023-24 के लिए 2247 अरब रुपए का बजट पेश कर दिया। मुराद अली शाह कहते हैं कोई नया टैक्स नहीं लगाया। सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में 30 से 35% इजाफे की तजवीज़ और पेंशन में 17.5% इजाफे का ऐलान किया गया। बजट तकरीर के अहवाल KM अब्बासी। सिंध असम्बली में 2247 अरब रुपए का बजट पेश। खसारा 37 अरब 79 करोड़ 57 लाख रुपए हो गया। हम 35% सैलरीज बढ़ा रहे हैं ग्रेड 8 से 16 तक के एम्प्लॉइज की, 30% बढ़ा रहे हैं ग्रेड 17 से ऊपर की और 17.5% पेंशनर्स की। इसके साथ साथ मिनिमम वेज 33,750 रुपए हो। बजट दस्तावेजात के मुताबिक सिंध हुकूमत आइंदा माली साल में 36 अरब 13 करोड़ रुपए का कर्ज लेगी। इखराजात का कुल तखमीना 2247 अरब 58 करोड़ रुपए लगाया गया। अमनो मान के लिए 160 अरब रुपए तजवीज़ किए गए। The local government department has been allocated 62.5 billion rupees. The irrigation department has been allocated 35 billion rupees. School education department 16.5 billion. Health 19.7 billion. To strengthen the specialized police department, funds amounting to rupees 846 million for special branch, 868 million for the counter-terrorism department have been allocated for fiscal year 2023-24. 500 new diesel hybrid buses, we kept provision in the budget for that. वज़ीर आला मुराद अली शाह ने कराची मेट्रोपॉलिटन की खुसूसी ग्रांट 60 करोड़ से बढ़ाकर 65 करोड़ रुपए करने का ऐलान भी किया। बजट में सेफ सिटी प्रोजेक्ट के लिए 4 अरब 50 करोड़, पानी के मंसूबे K4 के लिए 35 करोड़, S3 के लिए 50 करोड़, सर्कुलर रेलवे के लिए 10 करोड़ और मास ट्रांजिट के लिए 8 अरब 50 करोड़ रुपए तजवीज़ किए गए। साथी रिपोर्टर काशिफ हुसैन के साथ KM अब्बासी, एक्सप्रेस न्यूज़, कराची। माशी इस्तेहकाम आ चुका, पाकिस्तान डिफॉल्ट नहीं करेगा। आइंदा साल महंगाई की शरह 21% रहने का इम्कान है। वफाकी वज़ीर ख़जाना इसहाक डार की पोस्ट बजट न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहा वज़ीर ख़जाना ने कि डब्बे के दूध पे टैक्स लगने की तरदीद करता हूँ। पाकिस्तान डिफॉल्ट नहीं करेगा। जो ये रट लगाते हैं ना डिफॉल्ट, वो खुद जिम्मेदार हैं। इसहाक डार ने दूध की कीमतों में इजाफे से मुतालिक खदशात भी मुस्तरद कर दिए। 90% जो है वो ये नॉन पैकेज में इस्तेमाल होता है, तो ये 10% सिर्फ मिल्क ये इस्तेमाल होता है। और 10% की इंक्रीज ने
پورے 90% پہ بغیر کسی وجہ کے، جیسے وہ 5 روپے ڈیزل ہوتا تھا تو نال 1 روپے چیزوں کی قیمتیں 2 بڑھا دیتے، وہ ہونا تھا، تو وہ اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ نہیں کی۔ وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے بجٹ اہداف کو حقیقت پسندانہ قرار دے دیا۔ یہ میں سمجھتا ہوں کہ اگر یہ پی ایس ڈی پی پہ ہم نے صحیح طرح عمل کر لیا اور اس کو ٹرانسپیرنسی کے ساتھ اس کو ہم نے انویسٹ کیا پاکستان میں، تو یہ جو ایک بحث ہے کہ جی 0.29 سے 3.5% کیا ہوگا کہ نہیں ہوگا، اٹ از ایزیلی اچیویبل۔ ہم نے بڑا ماڈسٹ ٹارگٹ رکھا ہے۔ وزیر خزانہ نے سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں ایڈ ہاک اضافے پر وضاحت کر دی۔ 1 سے 16 جو گریڈ کے سرکاری ملازمین ہیں ان کو ہم نے الحمدللہ 35% ایڈ ہاک ریلیف دی ہے، اور جو 17 سے 22 ہیں ان کو 30% دی ہے۔ وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے ایئرپورٹس کو آؤٹ سورس کرنے کا منصوبہ بھی سامنے رکھ دیا۔ 12 کنٹریز سے کمپنیز جو کہ اس پروسیس میں حصہ لینا چاہتی ہیں، تو یہ کوشش ہو رہی ہے کہ جولائی میں پہلی کم از کم ایئرپورٹ جو آؤٹ سورسنگ ہے وہ اس کا یعنی بڈنگ پروسیس اور مانگ لی جائے۔ اسحاق ڈار کا کہنا تھا کہ قرضوں اور اس پر سود کی ادائیگی کے لیے بجٹ میں سب سے زیادہ رقم مختص کی گئی ہے۔ ارشاد انصاری، ایکسپریس نیوز، اسلام آباد۔ اسحاق ڈار پاکستان کی معیشت کے ہٹ مین ہیں۔ وفاقی بجٹ جھوٹ کا پلندہ، قوم کے ساتھ مذاق ہے۔ شاہ محمود قریشی کے وزیر خارجہ پر کڑی تنقید، کہا 42 دن کی حکومت نے 12 ماہ کا بجٹ دے دیا۔ ایک سوال کے جواب میں شاہ محمود قریشی بولے، نئی پارٹی کے لانچنگ ایمرجنسی میں ڈیتھ آن ارائیول ہے۔ اسحاق ڈار صاحب، آپ پاکستان کے اکنامک ہٹ مین ہیں۔ ڈار صاحب، آپ نے پاکستان کی معیشت کو افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے ایک ڈیفالٹ کی طرف، اللہ نہ کرے ایک ساورن ڈیفالٹ کی طرف اس بجٹ کے ذریعے آپ نے دھکیل دیا ہے۔ اس بجٹ سے انہوں نے عوام کی مشکلات میں اضافہ کیا ہے، ایک خاص طبقے کو کچھ رعایت دی ہے، عوام کو، متوسط طبقے کو اس بجٹ میں کوئی رعایت دکھائی نہیں دیتی۔ ہر سیاسی شخصیت کو اپنے سیاسی فیصلے کرنے کا حق ہے۔ انہوں نے اپنا ایک جماعت کا اعلان کر دیا۔ میں اس کے بارے میں صرف اتنا کہنا چاہوں گا، ایک مریض کو حادثہ ہوا اور مریض کو ایمرجنسی میں لے گئے، ڈاکٹر نے اس کا معائنہ کیا اور معائنے کے بعد اس نے کہا ڈیڈ آن ارائیول۔ اللہ کو معلوم ہے کہ کون ڈیتھ آن ارائیول ہے اور کس کا دی اینڈ ہے۔ استحکام پاکستان پارٹی کے سینئر رہنما عبدالعلیم خان کا شاہ محمود قریشی کے بیان پر رد عمل، کہا محترم قریشی صاحب، عزت ذلت تو اللہ کے پاس ہے۔ سیاسی استحکام کے لیے چارٹر آف اکانومی واحد راستہ ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا ٹویٹ، کہا چیئرمین پی ٹی آئی کے سیاسی عدم استحکام سے معیشت کو نقصان پہنچا، معیشت کو خود کفیل بنانے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ سیاسی استحکام کے لیے چارٹر آف اکانومی واحد راستہ ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا ٹویٹ، کہا چیئرمین پی ٹی آئی کے سیاسی عدم استحکام سے معیشت کو نقصان پہنچا، معیشت کو خود کفیل بنانے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ سیاسی استحکام کے لیے چارٹر آف اکانومی واحد راستہ ہے، یہ کہنا ہے وزیر اعظم شہباز شریف کا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے ٹویٹ کیا، کہا چیئرمین پی ٹی آئی کے سیاسی عدم استحکام سے معیشت کو بہت نقصان پہنچا، معیشت کو خود کفیل بنانے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ سیاسی استحکام کے لیے چارٹر آف اکانومی بہت ضروری ہے۔